अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड का मामला एक दफ़ा फिर आज जुडिशल मजिस्ट्रेट राजा फ़र्रुख अली खान की अदालत में ये तमाम समाअत हुई। इसमें बहुत सारी चीज़ें एक्सपोज हुई। एक तो जो खुफिया रिपोर्ट थी शहबाज गिल की, उसको भी सामने लाया गया, और साथ साथ जो उनके साथ बिल्कुल सरेआम अदालत के अहाते में किया गया, मीडिया के कैमरों के सामने किया गया, वो इंतहाई नारवा था। अगर पब्लिक के सामने ये कुछ किया जा रहा है तो अंदर खाने बंद कमरों में क्या कुछ नहीं होता होगा। एक तो जो आज पुलिस ने वहां दहशत दिखाई, शहबाज गिल को तो आप एक तरफ कर दें, तीन सहाफियों को जो पुलिस ने वहां तीन सहाफियों के साथ किया, और खास तौर पे नूरुल अमीन दानिश जो बोल टीवी का हिस्सा है आजकल, उनका मोबाइल तक पुलिस ने छीन लिया। ये पुलिस जो है वो बहुत ज्यादा बुखलाहट का शिकार है इस केस में, और जब फैसला आया तो उससे पहले ही शहबाज गिल को वहां से ले जाया जा चुका था। बहुत इंपॉर्टेंट समाअत थी आज। इसमें जो ऑप्टिक्स क्रिएट किए गए, पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि शहबाज गिल की जो हालत थी वो ठीक नहीं थी। वो बार बार चीख रहे थे, वो बार बार इस्तदा कर रहे थे कि मुझे मेरा जो ऑक्सीजन का मास्क है वो दिया जाए। लेकिन जब उनको पिम्स से एम्बुलेंस में लेकर जाया गया कचहरी के अंदर, तो जज के सामने उनको जब पेश किया गया तो वो व्हील चेयर पे थे और उनका मास्क उतार लिया गया था। इसकी हिकमत अमली ये थी कि जाहिर है जज के सामने उनको ठीक बनाकर पेश करना था, और पुलिस भी बार बार ये कह रही थी कि उनकी हालत बिल्कुल ठीक है। इश्तिहारात दिए जा रहे थे कि अगर किसी के पास कोई सबूत है तो वो सामने लेकर आए। तो अब सवाल ये कि क्या जो तशद्दुद होता है तो वहां कौन होता है, वहां कौन ये सबूत इकट्ठे करता है, तशद्दुद के टाइम कौन वहां देख रहा होता है जो इसको रिकॉर्ड करवाए। तो ये जो ऑप्टिक्स थे उनके कि शहबाज गिल को मास्क के बगैर पेश किया जाए और उनको बज़ाहिर तंदुरुस्त बनाकर पेश किया जाए, उस सब का भी पोल खुल गया। वहां जब इस केस की समाअत शुरू हुई तो उनको बहुत ज्यादा दुश्वारी पेश आ रही थी। कमरा अदालत के अंदर वो सांस नहीं ले पा रहे थे, वो बार बार चीख रहे थे कि मुझे कम से कम ऑक्सीजन का मास्क तो दे दें, मैं दम्मे का मरीज हूँ, ये ज्यादती तो ना करें। और उसके बाद जब उन्होंने जज साहब से इस्तदा की कि मेरा ऑक्सीजन का मास्क मुझे दिया जाए, तो फिर अदालत के कहने के ऊपर ऑक्सीजन का जो सिलेंडर था वो कमरा अदालत में मुंतकिल किया गया, उनको मास्क लगाया गया, उनको ऑक्सीजन वहां लगाई गई, और उसके बाद ये केस शुरू हुआ। हैरान कुन तौर पर एक मरीज, पुलिस ये कह रही है कि किसी कानून के अंदर ये चीज नहीं लिखी हुई कि आप एक मरीज का जिस्मानी रिमांड नहीं ले सकते। हम इसकी जो है वो बहुत ज्यादा इसकी केयर कर रहे हैं। हम हर जो मुल्जिम होता है उसकी केयर करते हैं, चाहे वो अगर बीमार ही क्यों ना हो। तो 8 रोज का जिस्मानी रिमांड मांगा जा रहा था। एक मरीज इंसान जो ऑलरेडी जिंदगी और मौत की कशमकश में है, जो रो रहा है, लिटरली ही वाज क्राइंग कि मुझे ऑक्सीजन दे, लेकिन उनको उसको ऑक्सीजन नहीं दिया जा रहा था। कमरा अदालत के अंदर उसका ऑक्सीजन उतार लिया हुआ था और वो कह रहा था मुझे ऑक्सीजन दे, और ये कहते थे कि उसका मजीद 8 दिन का जिस्मानी रिमांड दे। हालांकि 48 घंटे का जिस्मानी रिमांड पहले हो चुका हुआ है। उसके बाद वो अस्पताल में गए, उनकी हालत मजीद बिगड़ गई, तो ये कहते हैं कि उनका मजीद 8 दिन का जो है वो जिस्मानी रिमांड दिया जाए। और शहबाज गिल ने फिर जज से भी ये मुकालमा किया कि मेरी कुछ मेडिकल रिपोर्ट्स गायब की गई हैं, मेरा जिस्मानी रिमांड ना दिया जाए। मैं किसी सूरत भी फौज मुखालिफ नहीं हूँ, मैंने हर जगह पे फौज का मुकदमा लड़ा है। ये जो मेरा बयान था इसको तोड़ मोड़ कर पेश किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इसके बाद जो फैसल चौधरी थे ना, उन्होंने ये कहा कि ये जो मामला है चूंकि ऑलरेडी हाई कोर्ट के अंदर है, तो इसलिए ये कोर्ट इसका ये दायरा इख्तियार ही नहीं है ये जिस्मानी रिमांड का मामला सुने। और जिस्मानी रिमांड की बहुत ज्यादा मुखालफत की गई तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से कि ये जो मरीज है इसकी हालत ठीक नहीं है, इसका जो जिस्मानी रिमांड बार बार मांगा जा रहा है उसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह कि ये शहबाज गिल के ऊपर मजीद तशद्दुद करना चाहते हैं। जो तमाम रिपोर्ट्स थी वो अदालत के सामने पेश की गई, वकला की जानिब से दलाइल दिए गए। फैसल चौधरी ने बड़े जबरदस्त दलाइल दिए। उसके बाद शोएब शाहीन साहब वहां मौजूद थे, उन्होंने उन तमाम रिपोर्ट्स को पढ़ा, और वो रिपोर्ट जो गायब हुई हुई थी उसको भी जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने रखा गया, और उसके बाद जो फैसला था वो महफूज हुआ। और इस दौरान क्या हुआ, जैसे ही ये फैसला महफूज हुआ, जज साहब उठकर जब चले गए तो उसी दौरान पुलिस शहबाज गिल को लेकर वहां से रुखसत हो गई। और उस दौरान भी उनको बड़ी बेदर्दी के साथ जो पुलिस की वैन थी उसके अंदर उनको फेंका,
وہ وہاں بھی یہ مطالبہ کرتے رہے کہ مجھے پانی دے دیں. وہ اشارے کرتے تھے, پولیس ان کی بات نہیں سنتی تھی اور ان کو بے دردی کے ساتھ اس گاڑی کے اندر پھینکا اور وہاں سے وہ لے کر چلے گئے. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بہت ساری ایسے ویڈیوز آتی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر جن میں خاص طور پہ انڈیا کے اندر جو اسٹرے ڈاگز ہوتے ہیں, جو جانور ہوتے ہیں جن کے اوپر تشدد ہوا ہوتا ہے, جو زخمی ہوتے ہیں, ان کو اتنی سہولت سے, اتنی احساس کے ساتھ ان کی ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے. جانوروں کی, کتوں کی, جو پاگل کتے ہوتے ہیں جو کاٹ لیتے ہیں آگے سے, یہ انڈیا کے اندر ہوتا ہے, جس انڈیا کو ہم بہت زیادہ دہشت گرد سمجھتے ہیں. لیکن یہاں ایک انسان کو جس کی آکسیجن اتری ہوئی ہے, جو بار بار یہ تقاضا کر رہا ہے کہ مجھے آکسیجن کا ماسک دے دے, اس کو اس طرح سے دھکے دیے جا رہے ہیں, اس کو پانی نہیں دیا جا رہا, اس کے ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ انتہائی بہت ہی زیادہ کربناک صورتحال تھی. آپ شہباز گل کا جتنا بڑے سے بڑا دشمن بھی جو ہوگا وہ اس حالت کو کم از کم دیکھ کر اس کے اوپر خاموش نہیں رہ سکتا. وہ چلا رہے تھے, وہ رو رہے تھے کہ یہ زیادتی ہو رہی ہے, میں بیمار ہوں, میری حالت ٹھیک نہیں ہے. اور پھر جو پولیس کا موقف تھا کہ ان کی حالت بالکل ٹھیک ہے, اس کو بھی عدالت نے اس کی بخشی ادھیڑ دیے. جب فیصلہ آیا تو جج صاحب نے یہ کہا کہ میں کسی کی فرمائش کے اوپر نہیں چل سکتا, یہ شہباز گل کی حالت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے, ان کا دوبارہ میڈیکل کروایا جائے اور ان کو فوری پمس ہسپتال کے اندر منتقل کیا جائے. ان کا بھی جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ شروع ہی نہیں ہوا. اس دوران جب جج سے مکالمہ ہوا تھا شہباز گل کا, تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا شہباز گل نے کہ مجھ سے جو تفتیش تھی وہ اسپتال کے اندر بھی ہوئی ہے. تو اب یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ لوگوں کو شہباز گل سے نہیں ملنے دیا جا رہا, کیا وجہ ہے کہ لوگوں کو دور رکھا جا رہا ہے. تو ممکن ہے جو پولیس ہے وہ اسپتال میں بھی ان سے جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہو. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو جسمانی ریمانڈ کی استدعا ہے اس کو فی الحال معطل کیا جاتا ہے, اور ابھی شہباز گل کا جسمانی ریمانڈ شروع نہیں ہوا. اور اس کے بعد جو وکیل تھے شہباز گل کی, انہوں نے یہ بھی کہا کہ CIA ہیڈ کوارٹرز میں پولیس شہباز گل کو لے کے چلی گئی جبکہ ابھی فیصلہ ہی نہیں آیا ہوا. تو فیصلہ آنے سے پہلے ہی پولیس کس قانون کے تحت شہباز گل کو CIA ہیڈ کوارٹر میں لے کر چلی گئی ہے. بہرحال یہ ایک ان کو کامیابی ضرور ملی ہے. شہباز گل کی لیگل ٹیم کو کم از کم پیر تک ان کو یہ ریلیف مل گیا ہے کہ وہ دوبارہ پمس کے اندر ہوں گے. اس کے اوپر ان کا جو میڈیکل ہے وہ دوبارہ کروایا جائے گا. اور اس میں تحریک انصاف کا بھی یہ مطالبہ سامنے آیا ہے کہ چاروں صوبوں کے جو ڈاکٹرز ہوں وہ مل کر ایک معائنہ کریں شہباز گل کا, اور اس کے بعد ایک انڈیپینڈنٹ جو کمیشن ہے وہ رپورٹ جو ہے وہ فائل کرے. یہ ایک الزام جو اس وقت پولیس کے اوپر ہے, ایک تو رپورٹ جو ہے وہ چھپائی گئی, اور دوسرا جو شہباز گل کو مکمل فٹ قرار دیا جا رہا تھا وہ چیز عدالت کے سامنے ایکسپوز ہوئی ہے. ظاہر ہے میڈیکلی تو آپ کہہ سکتے ہیں یہ فٹ ہے, لیکن اپیرنٹلی جب آپ ایک بندے کو دیکھتے ہیں وہ اس کی حالت غیر ہوئی ہے. میں آپ کو بتاؤں, میں نے جتنی دفعہ شہباز گل کو دیکھا ہے کبھی اس طرح کے ایکسپریشنز ان کے نہیں تھے جس طرح وہ آج چلا رہے تھے, جس طرح جو حالت آج ان کی تھی اس سے پہلے کبھی بھی ان کو ہم نے نہیں دیکھا تھا. بہرحال ان کی حالت انتہائی تشویشناک تھی. اس کے اوپر عدالت نے بھی تشویش کا اظہار کیا, اور جو پولیس کے دعوے تھے کہ شہباز گل بالکل ٹھیک ہے, کم از کم وہ تو ضرور جھوٹ ثابت ہوئے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.